बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन व सामीन, आप सुन रहे हैं देवता। तो आइए बढ़ते हैं कहानी की जानिब। नंबर 1 ने चौथे गोल्डन ब्रेन को मुखातिब किया। उसका नाम जॉन रॉबिन था, पांचवें का नाम जॉन नोएल और छठे का नाम एडगर था। उन सब ने वज़ीर दाखिला के टीवी से राबता किया था। फिर नंबर 1 ने कंप्यूटर के ज़रिए वज़ीर दाखिला और दूसरे हुकाम से कहा, हम हाजिर हैं और फरहाद अली तैमूर से पूछते हैं हमारा वो टेलीपैथी जानने वाला कौन है जो उसकी नज़रों में आ गया है। ये गुफ्तगू तहरीर की सूरत में स्क्रीन पर पढ़ी जा रही थी। मैंने एक हाकिम के ज़रिए वो तहरीर पढ़कर कहा, तुम्हारा एक टेलीपैथी जानने वाला आजकल पाकिस्तान के शहर पेशावर में है। स्क्रीन पर तहरीर उभरी। हमने अपने तमाम ख्याल ख्वानी करने वालों को कभी मुल्क से बाहर जाने नहीं दिया। तुमने जिसे पेशावर में देखा है उसे फ़ौरन कत्ल कर दो, क्योंकि वो हमारा आदमी नहीं है। मैंने कहा, मुझे यहाँ जिस्मानी तौर पर कोई दुश्मन नज़र नहीं आया है। वो ख्याल ख्वानी के ज़रिए इस शहर में है। उसने एक रेस्ट हाउस में मुझ पर कातिलाना हमले कराए। नाकाम होने के बाद वो अब दूसरे हमले के लिए जाल बिछा रहा था। हम पूरे होशो हवास में रहकर यकीन दिला रहे हैं कि वो हमलावर हमारा आदमी नहीं है। अगर हमारा होता तो उस ख्याल ख्वानी करने वाले को सलामत रखने के लिए हम तुमसे हर तरह का सौदा और समझौता करते। मैंने कहा, इतने यकीन से कह रहे हो तो यकीन कर लेता हूँ। मैं उसे 24 घंटों के अंदर अंदर ख़त्म कर दूंगा। मेरा मशवरा है कि अपने तमाम ख्याल ख्वानी करने वालों को अच्छी तरह चेक कर लो। हो सकता है डैनियल और जनरल पार्किन की तरह फिर कोई ख्याल ख्वानी करने वाला तुमसे गद्दारी कर रहा हो। हम चेक कर रहे हैं, 15 मिनट बाद फिर तुमसे राबता करेंगे। मैं अली तैमूर के पास आया। वो वायरलेस सेट को ऑफ करके कानों से हेडफोन उतार रहा था। सलमान कह रहा था, अली, तुमने बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। हमें तमाम गोल्डन ब्रेन्स की आवाज़ें सुना दी हैं। अब ये मालूम करना होगा कि नंबर 1 रॉजर मॉस की तरह बाकी 5 गोल्डन ब्रेन्स भी योगा के माहिर हैं या हम आसानी से उनके दिमागों में पहुंच सकते हैं। ये मालूम करने का बस एक ही तरीका है। मैं अपने ससुर रॉजर मॉस को आसाबी कमज़ोरी में मुब्तला करूँगा। मैंने कहा, तुम सब ने एक एक गोल्डन ब्रेन की आवाज़ सुनी है। उन सब की आवाज़ों और लहजों को अपने जहन में नक्श कर लो। अली कोई मुनासिब मौका देखकर नंबर 1 गोल्डन ब्रेन रॉजर मॉस के दिमाग को कमज़ोर बनाएगा। चूँकि वो नंबर 1 है, बाकी 5 गोल्डन ब्रेन्स का सरबराह है, इसलिए उनके मुतल्लिक जानता होगा कि कौन योगा का माहिर है और कौन नहीं। ये शानदार कामयाबी हमें यकीन दिला रही है कि हम अभी उन सब के दिमागों में पहुंच सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि वो सभी योगा के माहिर हों, लेकिन ज़्यादा खुशी और खुशफहमी बनता हुआ काम बिगाड़ देती है। एहतियातन ज़रा सब्र करना ही बेहतर था। हम सब अली के दिमाग से चले आए, सिर्फ लैला रह गई। अली ने कहा, अम्मी, अल्पा ने मेरी सास को ख्याल ख्वानी के ज़रिए सुलाया था। आप ज़रा जाकर देखें क्या वहाँ अल्पा है। अगर ना हो तो मेरी सास की आंखें खोलकर उसके ज़रिए मालूम करें क्या मेरा ससुर खुफिया कमरे से निकल आया है। फिर वो कुछ सोचकर बोला, अगर वो मेरा ससुर ख्वाबगाह में खामोश बैठा खला में तक रहा होगा तो इसका मतलब ये होगा कि अल्पा या जे मॉर्गन उससे ख्याल ख्वानी के ज़रिए बातें कर रहे हैं। ऐसे वक्त आप रॉजर मॉस के दिमाग में जाएंगी तो वो आपकी मौजूदगी को समझ नहीं पाएगा। लैला चली गई। वो हेडफोन को फिर कानों से लगाकर वायरलेस सेट को कंट्रोल करने लगा। खुफिया कमरे में खामोशी थी। कोई आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। लैला ने आकर कहा, मैंने मिसेस मॉस की आंखें खोल कर देखा, वहाँ बेडरूम के अंदर रॉजर मॉस नहीं है। वो बोला, खुफिया कमरे से भी कोई आवाज़ सुनाई नहीं दे रही। शायद वो उसी खुफिया कमरे में खामोशी से लिखने पढ़ने में मसरूफ़ होगा। उसकी बात ख़त्म होते ही रॉजर मॉस की आवाज़ सुनाई दी, हेलो मिस्टर वॉस्को डी थर्मा, हमारे बाकी गोल्डन ब्रेन्स ने कंप्यूटर के ज़रिए अपनी राय पेश की है कि फरहाद दुरुस्त कह रहा है। वो पाकिस्तान के शहर पेशावर में है और जो टेलीपैथी जानने वाला उस पर कातिलाना हमले करा रहा है उसका ताल्लुक सुपर मास्टर और जॉन लेम्बोडा से है। वॉस्को डी थर्मा ने कहा, हम फरहाद को पाकिस्तान से निकालने में अब तक नाकाम रहे हैं। वो जब तक वहाँ रहेगा हम भारत के ताउन से ना अहम मामलात की सुराग रिसानी कर सकेंगे और ना हमारा कोई पाकिस्तानी ज़र खरीद एजेंट हमारे लिए कुछ कर सकेगा। अगर किसी दूसरे मुल्क में फरहाद के लिए कोई ऐसा मसला पैदा कर दिया जाए जिसे हल करने के लिए वो वहाँ जाने पर मजबूर हो जाए तो पाकिस्तान में हमारे लिए मैदान साफ हो जाएगा। मैंने इस पहलू से सोचा है, अगर ये मालूम हो जाए कि पारस और अली तैमूर किस मुल्क में हैं तो हम वहाँ उनके लिए ऐसी मुश्किलात पैदा कर सकते हैं, उन्हें ज़िंदगी और मौत के दरमियान इस तरह फंसा सकते हैं कि बाप अपने बेटों की दस्तगीरी के लिए वहाँ जाने पर मजबूर हो जाए। मिस्टर थर्मा,
ہم جیسا سوچتے ہیں ویسا ہوتا نہیں، ان لوگوں کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوتی۔ نمبر 1، تمہارے داماد کارمن یعنی علی نے ہمارے غدار ٹیلیپیتھی جاننے والے جنرل پارکن کو گرفتار کرایا تھا۔ کسی خیال خوانی کرنے والے پر قابو پانا بچوں کا کھیل نہیں ہے، ذہانت کا کھیل ہے۔ تمہارا داماد صرف دلیر ہی نہیں بلکہ ذہین بھی ہے، اسے ابھی سے ٹریننگ دو گے تو وہ آئندہ تمہاری جگہ گولڈن برین کا عہدہ سنبھال سکے گا۔ تم نے میرے دل کی بات کہہ دی ہے، اگر ہم اسے گائیڈ کریں گے تو وہ بہت ترقی کرے گا۔ اسے گائیڈ کیا کرنا ہے؟ عملی میدان میں لے آؤ، اسے فرحاد کے معاملے میں شریک کرو، اسے مشورے لیا کرو اور اس کی ذہانت کو آزمایا کرو۔ بھائی ابھی تو شادی کو 2 ہی دن ہوئے ہیں، میں چاہتا ہوں میری بیٹی ابھی اس کے ساتھ مسرتوں بھری زندگی گزارے، یہ تو ان کے ہنسنے کھیلنے کے دن ہیں۔ میرا خیال ہے وہ ہنستے کھیلتے بھی ہمارے لیے کچھ کر سکتا ہے۔ ان دونوں کو شادی کے بعد ہنی مون کے لیے کہیں جانا چاہیے تھا، لیکن وہ تمہارے ہی گھر میں ہیں۔ میرا مشورہ ہے بیٹی اور داماد کو میرے پاس یروشلم بھیج دو، اس طرح ان کی آؤٹنگ بھی ہو جائے گی اور میں کارمن یعنی علی سے فرحاد کے مسئلے پر تفصیلی گفتگو کروں گا اور جواباً اس کی ذہانت کا اندازہ لگاؤں گا۔ نمبر 1، راجر ماس نے ہنستے ہوئے کہا، کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا داماد بھرپور ذہانت کا مظاہرہ کرے اور تمہاری گولڈن برین والی حیثیت کو پہچان لے۔ اب تمہارا داماد اتنا بھی ذہین نہیں ہو سکتا کہ ہم جیسے تجربہ کار گولڈن برینز کی پوشیدہ شخصیت کو پہچان لے، اور اگر پہچان لے گا تو میں اسے 7واں گولڈن برین بنانے کی بھرپور سفارش کروں گا۔ بھائی وہ صرف میرا ہی نہیں، ہم سب گولڈن برینز کا داماد ہے۔ ہم اسے پوری دیانتداری سے آزماتے رہیں گے، جب وہ آزمائشوں میں پورا اتر جائے گا تو گولڈن برینز کی 7ویں کرسی اسے انعام میں دے دی جائے گی۔ تو پھر یہ طے ہو گیا کہ پامیلا اور کارمن میرے پاس آ رہے ہیں۔ پہلے ان سے پوچھ لینے دو کہ وہ یروشلم جانے کے لیے راضی بھی ہیں یا نہیں۔ نمبر 1، یہ تفریحی پروگرام ہوتا تو ان کی مرضی دیکھی جاتی، اس تفریح کے پیچھے ہمارے اہم مقاصد ہیں۔ کارمن ادھر آنے کا ارادہ کرے گا تو پامیلا خود ہی اس کے ساتھ چلی آئے گی۔ درست کہتے ہو، تو پھر یہ طے ہو گیا، وہ دونوں کل شام تک تمہارے پاس پہنچ جائیں گے۔ اوکے، سو فار۔ رابطہ ختم ہو گیا۔ علی نے بھی وائرلیس سیٹ کو آف کر کے ایک طرف رکھ دیا۔ لیلا نے کہا، خدا ہم پر مہربان ہے، تمہارے لیے راستے کھل رہے ہیں۔ بے شک خداوند کریم کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے۔ آپ پاپا اور ماما سے اس سلسلے میں بات کریں۔ پہلے تو یہ ارادہ تھا کہ تمام گولڈن برینز کو باری باری ٹریپ کریں گے، اب سوچتا ہوں مجھے گولڈن برینز کی 7ویں سیٹ حاصل کرنی چاہیے۔ تمہیں 7واں گولڈن برین بننے میں کافی عرصہ لگے گا، اور یہ تم اچھی طرح جانتے ہو۔ اتنے عرصے تک رہنا بھی چاہتے ہو کیونکہ پامیلا کا جادو تم پر چل رہا ہے۔ امی، آپ پامیلا کے چور خیالات بھی پڑھتی ہیں، یہ اعتراف کریں گی کہ وہ بہت اچھی، بہت محبت کرنے والی شریک حیات ہے۔ ہاں بیٹے، میری دعا ہے اللہ تعالیٰ تم دونوں کو سلامت اور خوشحال رکھے۔ میں جا رہی ہوں، اب آرام کرو۔ لیلا کے جانے کے بعد علی نے وائرلیس کے کچھ پرزے نکال کر الگ کیے، کچھ دوسرے پرزے اس میں لگا دیے، جس کے نتیجے میں وائرلیس کی ساخت بدل گئی اور وہ ایک عام سا ریڈیو بن گیا۔ اس نے اسے میز پر رکھ دیا، پھر پامیلا کو پیار سے دیکھا۔ وہ گہری نیند میں ڈوبی ہوئی تھی۔ نیند کی حالت میں اس کے گلابی ہونٹ ذرا سے کھل گئے، گلاب کی پنکھڑیاں کھل گئی تھیں۔ وہ کھلنے اور کھلنے کا انداز اسے پکار رہا تھا۔ وہ خوابوں میں پکارنے والی پر جھک گیا۔ دوسری صبح اس نے لیلا سے کہا، ابھی میں خوابگاہ سے نکلوں گا تو راجر ماس مجھے یروشلم جانے کو کہے گا۔ میں وہاں جانے سے پہلے ان کے لیے ایک اور کارنامہ انجام دینا چاہتا ہوں۔ کیا کرنے کا ارادہ ہے؟ سوزینا اور گیبریل گرانٹ یہاں اسرائیلی حکام کے لیے درد سر بنے ہوئے ہیں۔ میں انہیں یہاں سے بھگا دوں گا تو یہ لوگ میری ذہانت کے اور زیادہ قائل ہو جائیں گے۔ سوزینا اور گیبریل اب یہاں ضروری نہیں ہے، یہ تمہارے کارنامے کے باعث چلے جائیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ تم کرنا کیا چاہتے ہو؟ دیکھیے امی، یہ قدرتی بات ہے کہ شازور نہایت ہی کمزور سے ڈرتا ہے یا مرتا ہے۔ مثلاً ہاتھی کی سونڈ میں چیونٹی گھس جائے تو اس پہاڑ جیسے جانور کی جان پر بناتی ہے۔ اگر ہم یہ ظاہر کریں کہ سوزینا اور گیبریل جیسے ناقابل شکست روبوٹس کاکروچ یعنی لال بیگ سے ڈرتے ہیں، اور وہ دونوں یہاں کاکروچز کی تعداد زیادہ دیکھ کر ملک سے چلے جائیں، تو یہودیوں کے سر سے پہاڑ اتر جائے گا اور میری کارکردگی کی دھاک بیٹھ جائے گی۔ میں سوزینا اور گیبریل کو جا کر سمجھاتی ہوں کہ آئندہ انہیں کاکروچ کو دیکھتے ہی خوفزدہ ہونے کی بھرپور ایکٹنگ کرنی ہے۔ وہ چلی گئی۔ علی لباس تبدیل کر کے باہر آیا۔ پامیلا میز پر ناشتے کی ڈشیں رکھ رہی تھی۔ راجر ماس پوچھ رہا تھا، بیٹی کیا ابھی تک کارمن سو رہا ہے؟ علی نے آتے ہوئے کہا، نہیں انکل، میں حاضر ہوں۔ میں بے وقت سوتا نہیں اور بے وقت جاگتا بھی نہیں۔
और उनमें से भी नहीं जिन्हें वक्त की ठोकर जगाती है। शाबाश बेटे, तुम असूलों के पाबंद हो। तुम्हारी जहानत और असूल पसंदी बहुत जल्द तुम्हें गैर मुतवक्के बुलंदियों पर ले जाएगी। वो कुर्सी पर बैठते हुए बोला, ये बुलंदी कम नहीं है कि मैं आपका दामाद बन गया हूँ। पामेला मुस्कुराकर उसके आगे नाश्ते की प्लेट रखने लगी। रॉजर मॉस ने कहा, तुम दोनों को शादी के बाद स्विट्जरलैंड वगैरह जाना चाहिए था। तुम्हारी नई मुलाजमत के बायस पामेला ने जाने से इनकार कर दिया, लेकिन कहीं तो तफरीह के लिए जाना चाहिए। अंकल, मसरूफियात ज़्यादा हों तो तफरीह का मूड नहीं बनता। भाई, मैं तुम्हारी यहाँ की जिम्मेदारियाँ संभाल लूँगा। तुम कम से कम यरूशलेम तक तो हो आओ, वो हमारे लिए मुकद्दस मकाम है। वहाँ मेरा एक दोस्त वास्को डी थर्मा है, उसके बंगले में तुम दोनों को हर तरह का आराम मिलेगा। आपका मशवरा मेरे लिए हुक्म के बराबर है। मैं ज़रूर जाऊँगा, लेकिन मैं अपने मुल्क के किसी शहर को कमज़ोर नहीं देखना चाहता। हमारा ये शहर तिलबीब 2 अदद रोबोट्स के बायस कमज़ोर हो गया है। हमारे लोग उन पहाड़ जैसे मियाँ बीवी से सहमे रहते हैं। हमारी पुलिस, हमारी फ़ौज उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। हाँ, वो बिन बुलाए मेहमान और आफते जान है। फरहाद ने उन्हें एक रिमोट कंट्रोलिंग बॉम्ब की तरह हमारे सीने पर ला कर रख दिया है। उन्हें यहाँ से भगाना तकरीबन नामुमकिन है। मैं नामुमकिन को मुमकिन बना सकता हूँ। अगर हुकूमत मुझसे ताउन करे तो मैं 1 हफ्ते के अंदर अंदर उन्हें यहाँ से भगा सकता हूँ। ऐसी बात है तो मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि हुकूमत का भरपूर ताउन तुम्हें हासिल होगा। ये ताउन इस तरह हासिल होना चाहिए कि इसका इल्म फरहाद और उसके टेलीपैथी जानने वालों को ना हो सके। यानी मेरे तरीक़ाकार का इल्म सिर्फ हमारे उन अफराद को होगा जो योगा के माहिर हों और दुश्मन ख्याल ख्वानी करने वाले उनके दिमागों तक पहुँचने में नाकाम रहते हों। ये राजदारी मुमकिन है। तुम तरीक़ाकार बताओ। कैसे बताऊं? हमारे सामने आंटी और पामेला बैठी हैं और दुश्मन इन दोनों के दिमागों में आ सकते हैं। रॉजर मॉस कायल हो गया। नाश्ते के बाद अली के साथ अपनी ख्वाबगाह में आकर बोला, मेरा दिल कहता है तुम आहनी इरादों के मालिक हो। तुम्हें ज़रूर कामयाबी होगी। बताओ, उन्हें यहाँ से कैसे भगा सकते हो? अंकल, वो दोनों रोबोट जब से यहाँ आए हैं मैं उनकी ताक में रहता हूँ। उनकी किसी कमज़ोरी की तलाश में रहता आया हूँ और अब तक मैं उनकी एक कमज़ोरी मालूम कर चुका हूँ। उसने बेताबी से पूछा, वो कमज़ोरी क्या है? वो दोनों कॉकरोचेस से डरते हैं। ये क्या बात हुई? वही बात कि चींटी कभी कभी हाथी की मौत का सबब बनती है। ये कुदरत का अजब तमाशा है कि बालिश्त भर का नेवला गज भर के जहरीले सांप को मार डालता है। किसी शाहजोर के जिस्म पर एक छोटी सी फिंसी होती है जो फोड़ा बन जाती है, फिर नासूर बनकर शाहजोर के कसरती जिस्म को गला देती है। हाँ, इन मिसालों से तुम्हारी बात समझ में आ रही है, लेकिन तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि वो कॉकरोचेस से डरते हैं? मैंने एक रोज़ उन्हें एक जनरल स्टोर में देखा। वो अपनी ज़रूरत का सामान कीमत अदा किए बगैर उठा रहे थे। ऐसे ही वक्त सुजैना ने एक जरासीम कश दवा की बोतल उठाई तो बोतल के लेबल पर कॉकरोच की तस्वीर देखते ही वो चीख पड़ी। उसके हाथ से वो बोतल छूटकर गिर पड़ी। गैब्रियल भी टूटी हुई बोतल के लेबल पर वो तस्वीर देखकर सहम गया। फौरन ही सुजैना का बाजू पकड़कर दौड़ता हुआ स्टोर से बाहर चला गया। रॉजर मॉस ने कहा, वो कॉकरोच की तस्वीर देखकर डर गए थे। हमें यह आजमाना चाहिए कि अगर सचमुच एक कॉकरोच उनके सामने आ जाए तो उनका रद्द अमल क्या होगा। ये मैंने आजमाया है। हमारे शहर में मुश्किल से कॉकरोच नजर आते हैं। मैंने बड़ी तलाश के बाद एक कॉकरोच को पकड़ा था, फिर उसे उनकी रिहाइश गाह के अंदर फेंक दिया था। थोड़ी देर बाद ही दोनों की चीखें सुनाई दीं। वो कॉकरोच बाहर निकल आया था। अगर अंदर रहता तो शायद वो दोनों खौफ से मर जाते। गैब्रियल ने खिड़की के पास आकर दूरबीन से कॉकरोच को जाते हुए देखा, फिर सुजैना को दिखाया तो वो दोनों मुतमिन हो गए। तुमने बड़ी मेहनत और खोज के बाद उनकी ये कमज़ोरी मालूम की है। मैं अपने ज़राए इस्तेमाल करूंगा और 2-4 कॉकरोच उनकी रिहाइशगाह के अंदर पहुंचा दूंगा। अली ने कहा, 2-4 से काम नहीं चलेगा। हो सकता है उन्होंने कॉकरोच मारने की दवा अपने पास रखी हो। वो 2-4 को और 2-400 को दूर ही से दवाओं के जरिए हलाक कर सकते हैं। अपनी रिहाइशगाह छोड़कर दूसरों के बंगलों में घुस कर रह सकते हैं। तो फिर उन्हें किस तरह भगाया जा सकता है? सबसे पहले तो तिलबीब से बल्कि तमाम शहरों की दुकानों से कॉकरोच मारने की दवाइयाँ गायब करा दी जाएं। फिर हज़ारों लाखों कॉकरोचेस अपने मुल्क में पैदा किए जाएं। चूँकि उनकी पैदाइश और अफजाइश नस्ल में काफ़ी वक्त लगेगा, इसलिए दूसरे मुल्कों से कॉकरोच इंपोर्ट किए जा सकते हैं। मैं समझ रहा हूँ। कॉकरोच किलर दवाएं इसलिए गायब की जाएं कि सुजैना और गैब्रियल वो दवाइयाँ कहीं से हासिल ना कर सकें और शहर में इतने कॉकरोच हो जाएं कि वो दोनों जिस घर में पनाह लेने जाएं वहाँ वो उन्हें नजर आएं।
मैं यही चाहता हूँ कि उन्हें कॉकरोच से कहीं निजात ना मिले। हो सकता है उन्हें तिल अबीब में कहीं पनाह ना मिली तो वो भागकर हमारे किसी दूसरे शहर में चले जाएंगे, इसलिए दूसरे शहरों में भी लातादाद कॉकरोचेस ज़रूर हों। वो कायल होकर बोला, अगरचे ये बड़ा ही मज़ाक़ खेज़ तरीका है, लेकिन इस तरीके पर अमल करने से वो दोनों ज़रूर भाग जाएंगे। मैं ये मुल्क गिर कॉकरोच मुहिम आज ही से शुरू करता हूँ, लेकिन इस तरह के फरहाद हमें इल्ज़ाम ना दे। यही महसूस हो कि कुदरती तौर पर कॉकरोचेस हमारे मुल्क में पैदा हो गए हैं। बेटे इत्मीनान रखो, ये काम निहायत राजदारी से होगा। वैसे आज छुट्टी का दिन है, तुम्हारा क्या प्रोग्राम है? पामिला के साथ कहीं तफरीह के लिए जाऊंगा। बेहतर है यरूशलेम चले जाओ, मैं अभी वास्को डी थर्मा को फ़ोन पर कह देता हूँ। अली ने सआदतमंदी से यह मशवरा कबूल कर लिया। वो जानता था कि रॉजर मॉस बेटी और दामाद को घर से दूर भेजकर खुफिया कमरे में जाएगा। उसने यही किया। पामेला और अली के जाने के बाद उसने अपनी बीवी से कहा, मैं रात को अच्छी तरह सो ना सका, अब दरवाज़ा अंदर से बंद करके 1-8 घंटा सोऊंगा, तुम दरवाजे पर दस्तक ना देना। उसकी बीवी घर के कामों में लग गई। वो ख्वाबगाह के दरवाजे को अंदर से बंद करके खुफिया कमरे में पहुंच गया। वहां आराम से बैठकर तमाम गोल्डन ब्रेन्स को बारी बारी सिग्नल दिया, जिसके मुताबिक सभी अपने अपने कंप्यूटर के जरिए एक दूसरे से मुंसलिक होकर कॉकरोच के मौजू पर गुफ्तगू करने लगे। उनके दरमियान इस मामले में तनकीद भी हो रही थी और तायद भी की जा रही थी। एक गोल्डन ब्रेन ने कहा, मुल्क गिर कॉकरोच मुहिम चलाना एक वक्त तलब मसला है और इसके नुकसानात भी हैं। हमारे तमाम शहरी और हर घर का हर फर्द परेशान होगा। कॉकरोचेस की बहुतात से खाने पीने और दूसरी इस्तेमाल की चीज़ों को नुकसान पहुंचेगा। दूसरे गोल्डन ब्रेन ने कहा, मुल्क के तमाम बाशिंदे हुकूमत की बदइंतज़ामी पर एहतजाज करेंगे। तीसरे ने कहा, लातादाद लाल बेगों को कंट्रोल नहीं किया जा सकेगा, वो दफ्तरों और हुक्मरानों की रिहाइश गाहों में फैलेंगे, सड़कों और गलियों में दौड़ते फिरेंगे, उन्हें मारने की दवाइयाँ नहीं होंगी, हाथों से कितने मारे जाएंगे। रॉजर मॉस ने कहा, जब तक वो दोनों रोबोट यहाँ से नहीं जाएंगे एक भी कॉकरोच को नहीं मारा जाएगा। ये हमारी पूरी यहूदी कौम के लिए तकलीफ दे बात होगी। हमें ये मकूला याद रखना चाहिए कि एक दायमी तकलीफ से निजात हासिल करने के लिए दूसरी आर्जी तकलीफ को बर्दाश्त करना चाहिए। वो सब कंप्यूटर स्क्रीन पर तहरीर के जरिए गुफ्तगू कर रहे थे। दोनों रोबोट पूरी कौम और मुल्क के लिए मसला बन गए थे। कॉकरोच भी मसला बनने वाले थे। गोल्डन ब्रेन वास्को डी थर्मा ने कहा, हमें अगर उन रोबोट से पीछा छुड़ाना है तो पूरी कौम के साथ कॉकरोच का अजाब बर्दाश्त करना होगा। मुझे रॉजर मॉस के दामाद कार्बन हेरल्ड की तदबीर पसंद आई। अगर हम सुजैना और गैब्रियल को यहाँ से भगाने में कामयाब हो जाएंगे तो ये कार्बन हेरल्ड का दूसरा बड़ा कारनामा होगा। दूसरे तमाम गोल्डन ब्रेन्स ने कई एतराज़ात के बावजूद इस बात से इत्तफाक किया कि 1000 मसाइब बर्दाश्त करके भी दोनों रोबोट से निजात हासिल की जाए। उन्होंने फ़ौज के अफसरान से राबता करके राजदारी से समझाया कि मुल्क के हर शहर और हर मकान से कॉकरोच किलर दवाएं जब्त कर ली जाएं और ये जवाज़ पेश किया जाए कि मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक वो दवाएं नाकाबिल इस्तेमाल साबित हुई हैं। उनके इस्तेमाल से इंसानी जानों को नुकसान पहुंच सकता है। फिर उन लेबॉरेटरीज़ पर तवज्जो दी गई जहां जानवरों और कीड़ों मकोड़ों पर तिब्बी तजर्बात किए जाते थे। फ़ौजी अफसरान ने उन लेबॉरेटरीज़ के डॉक्टरों को हुक्म दिया कि वो मुर्गी फार्म की तरह कॉकरोच फार्म कायम करें और इंजेक्शन और दवाओं के ज़रिए ज़्यादा से ज़्यादा कॉकरोच पैदा करें। 24 घंटों के अंदर मुल्क के तमाम शहरों में सैकड़ों कॉकरोच फार्म कायम हो गए। उन तमाम फार्मों से एक दिन में 1000 कॉकरोच पैदा होने लगे। फिर उनकी तादाद लाखों तक पहुंचने लगी। इब्तदा में उन्हें बारीक आहनी जालियों के पिंजरे और बड़े बड़े डब्बों में बंद रखा गया, लेकिन बढ़ती हुई तादाद काबू से बाहर होने लगी। वो सड़कों और गलियों में निकल आए। उन्हें ख़ास तौर पर तिल अबीब में और उस इलाके में लाया गया जहां सुजैना और गैब्रियल का क़ियाम था। लैला ने मुझे अली की प्लानिंग बताई थी। मैंने सुजैना और गैब्रियल को अच्छी तरह समझा दिया था कि वो कॉकरोच को देखते ही ऐसे खौफजदा हों जैसे उनकी जान निकली जा रही हो। अली की प्लानिंग के 5वें दिन वो कॉकरोच मंजर आम पर आने लगे। सुजैना और गैब्रियल ने अदाकारी शुरू कर दी। वो चीखते चिल्लाते रिहाइश गाह से बाहर आए। सामने वाली एक कोठी में पहुंचकर मालिक मकान से कहा, हमें एक आला हाकिम से फ़ोन पर राबता कायम करना है, हमें फ़ोन करने दो। मालिक मकान ने कहा, फ़ोन तो आपके घर पर भी है। हाँ, मगर वहाँ कॉकरोच हैं, हम अपने घर नहीं जाएंगे। कॉकरोच तो हमारे घर में भी पैदा हो गए हैं, हम खुद उनसे परेशान हैं। सुजैना ने सहम कर पूछा, क्या ये बला तुम्हारे घर में भी है? फिर वो दोनों जवाब सुने बगैर वहाँ से भागते हुए अपनी कार में आए।
اس میں بیٹھ کر ایک حاکم کے بنگلے کی طرف روانہ ہو گئے۔ راستے میں بے شمار لوگ پریشان نظر آ رہے تھے۔ عورتیں گھروں سے نکل کر علاقے کی دوسری عورتوں سے اسی بلا کی شکایتیں کر رہی تھیں، جو اب ایک عام شکایت بن چکی تھی۔ وہ حاکم کے بنگلے میں پہنچے تو وہ بنگلے سے باہر ملازموں کو ڈانٹ رہا تھا۔ یہ اتنے کاکروچز کہاں سے آ گئے؟ تم لوگ دوا کیوں نہیں چھڑکتے؟ پھر اس نے دونوں روبوٹس کو دیکھ کر پریشانی سے پوچھا، مجھ سے کیا شکایت ہے؟ فون پر کہہ دیا ہوتا، یہاں آنے کی زحمت کیوں کی؟ گیبریل نے کہا، ہماری رہائش گاہ میں کاکروچز آ گئے ہیں، جب تک وہاں مکمل صفائی نہیں ہوگی ہم یہاں تمہارے ساتھ رہیں گے۔ وہ بولا، میرے گھر میں بھی یہی مصیبت ہے، اس لیے میں اپنے گھر سے نکل آیا ہوں۔ اعلیٰ حاکم کے سیکرٹری کے ہاتھوں میں ایک موبائل فون تھا، وہ کسی سے باتیں کر رہا تھا۔ اس نے ریسیور رکھ کر کہا، سر، سینیٹری ڈپارٹمنٹ کا افسر کہہ رہا ہے DDT اور دوسری تمام جراثیم کش دوائیں ختم ہو چکی ہیں، حتیٰ کہ بازار میں بھی یہ دوائیاں نہیں ہیں۔ حاکم نے کہا، اگر یہاں نہیں ہیں تو حیفا، جافا یا یروشلم سے دوائیاں منگواؤ۔ سیکرٹری پھر رابطہ قائم کرنے لگا، یکے بعد دیگرے تمام شہروں کے متعلقہ شعبوں اور افسران سے باتیں کرنے لگا۔ ہر جگہ سے یہی جواب ملا کہ وہاں بھی کاکروچز بلا کی طرح ہر طرف نظر آ رہے ہیں اور دوائیں آؤٹ آف مارکیٹ ہیں۔ جب یہ معلوم ہوا کہ پورے ملک میں یہ بلا پھیلی ہوئی ہے تو سوزینا نے کہا، گیبریل، ایئرپورٹ چلو، ہم اس ملک میں 1 منٹ بھی نہیں رہیں گے۔ وہ دونوں دوڑتے ہوئے اپنی کار میں آئے۔ اس وقت تک کار میں بھی کچھ لال بیگ پہنچ گئے تھے۔ وہ دونوں چیخیں مار کر دور چلے گئے۔ حاکم کے ملازموں نے کار میں گھیر کر انہیں قتل کیا، پھر انہیں باہر نکال کر پھینکا۔ تب وہ دونوں اندر آئے، گاڑی کو سٹارٹ کیا اور ایئرپورٹ پہنچ گئے۔ اس دوران میں وہاں کے اعلیٰ حکام سے شکایتیں کر رہا تھا کہ انہوں نے میرے دونوں روبوٹس کو وہاں سے بھگانے کے لیے اپنے ملک میں کاکروچز کی وبا پھیلائی ہے تاکہ انہیں کسی علاقے میں پناہ نہ ملے، وہ جہاں جائیں انہیں وہ بلا نظر آتی رہے۔ اور وہ یقین دلا رہے تھے کہ انہوں نے لاکھوں کاکروچز پیدا نہیں کیے، یہ قدرتی عذاب ہے۔ وہ اعلیٰ حکام واقعی یہی سمجھ رہے تھے۔ گولڈن برینز نے انہیں رازدار نہیں بنایا تھا، انہوں نے صرف ایئرپورٹ پر دواؤں کا خاص انتظام رکھا تھا۔ ادھر آنے والے کاکروچ مر رہے تھے یا راستہ بدل رہے تھے۔ یہ خصوصی انتظام اس لیے تھا کہ دونوں روبوٹس کو صرف ایئرپورٹ میں پناہ ملے اور وہاں سے دوسرے کسی ملک کے لیے روانہ ہو جائیں۔ آخر کار وہ دونوں وہاں سے روانہ ہو گئے، لیکن اپنے پیچھے پوری یہودی قوم کو کاکروچ کے عذاب میں مبتلا کر گئے۔ کاکروچ کلر دواؤں کا انتظام خاصی مقدار میں کیا گیا تھا اور انہیں چھپا کر رکھا گیا تھا۔ دونوں کے جاتے ہی دوائیں بازاروں میں آ گئیں۔ سرکار کی طرف سے دوائیاں سپرے کرنے والے دن رات سڑکوں، گلیوں اور بازاروں میں دوائیاں چھڑکنے لگے۔ صفائی کی مہم میں لاکھوں افراد مصروف رہے۔ تب 1 ہفتے کے بعد کسی حد تک کاکروچز سے نجات ملی۔ اس کے بعد بھی مکانوں اور دکانوں کے گوشوں میں اور گوداموں میں رہ گئے جو مہینوں تک نظر آتے رہے۔ روجر موس نے علی کو مشورہ دیا تھا کہ وہ پامیلا کو لے کر بحری جہاز میں چلا جائے۔ وہ جہاز اسرائیل کے مغربی ساحل کے قریب سمندر میں تھا، وہاں کاکروچ پہنچ نہیں سکتے تھے۔ علی وہاں سکون سے پامیلا کے ساتھ وقت گزار سکتا تھا، لیکن اس نے کہا، نو انکل، ہماری پوری قوم مصیبتوں میں مبتلا رہے گی، اپنے لوگوں کے ساتھ میں بھی مصیبت برداشت کروں گا، یہی حب الوطنی ہے۔ دوسرے تمام گولڈن برینز نے اس کے اس جذبے کی قدر کی اور اس کے 2 اہم کارناموں کے ریکارڈ کی ایک فائل تیار کر لی۔ یہ بہت بڑا کارنامہ تھا کہ علی نے یہودیوں کے باغی جنرل پارکن کو گرفتار کیا تھا اور اس ٹیلی پیتھی جاننے والے کو ہاتھ سے نکلنے نہیں دیا تھا، ورنہ یہ ملک ایک خیال خوانی کرنے والے سے محروم ہو جاتا۔ اب جنرل پارکن کا برین واش کر کے پھر اس کے ٹیلی پیتھی کے علم کو کام میں لایا جا سکتا تھا۔ دوسرا بڑا کارنامہ یہ ہوا کہ علی کی تدبیر سے 2 خطرناک روبوٹس کسی خون خرابے کے بغیر ملک چھوڑ کر چلے گئے تھے، اور علی کی یا کارمن کی حب الوطنی کا یہ عالم تھا کہ وہ اپنی قوم کو مصیبت میں چھوڑ کر نہیں گیا تھا، اپنے لوگوں کے ساتھ مصیبت کے وہ دن گزارے تھے۔ ان دنوں وہ نئے یروشلم کے ایک بنگلے میں پامیلا کے ساتھ تھا۔ واسکو ڈی تھرما نے وہ بنگلہ انہیں عارضی رہائش کے لیے دیا تھا، لیکن وہاں تقریباً 12 دنوں تک وہ لوگ ہنی مون نہ منا سکے، دن رات کاکروچز مارتے ہوئے گزار دیے۔ پامیلا اپنا سر پکڑ کر کہتی تھی، یہ ہم پر کیسی مصیبت آ گئی ہے، آخر اتنے کاکروچز کہاں سے پیدا ہو رہے ہیں؟ علی نے کہا، معلوم ہوتا ہے یہ آسمانی عذاب ہے، ہم تل ابیب واپس جائیں گے، وہاں بھی لال بیگوں کی سرخ فوج شاہراہوں اور گلیوں میں پریڈ کر رہی ہے۔
تمہارے ڈیڈی نے فون پر بتایا ہے کہ پورے ملک میں یہ آفت آئی ہوئی ہے۔ وہ پریشان ہو کر بولی، او گاڈ، یہ لال بیگ دیکھنے کے بعد کھانے کو جی نہیں کرتا۔ لال بیگ کھانے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ وہ ہنس پڑی، پھر بولی، پلیز مجھے نہ ہنساؤ، یہ لال فوج دیکھ دیکھ کر دل گھبرا رہا ہے۔ جب دل گھبرائے تو دل کو بہلانے کی کوشش کرنی چاہیے، چلو باہر چلیں۔ پڑوسی کہہ رہے تھے کہ راستے گلیوں میں بھی یہ مصیبت رینگتی پھر رہی ہے، تفریح کا خاک مزہ آئے گا۔ مزہ آئے گا، ہم گاڑی کے شیشے چڑھا دیں گے۔ انہوں نے 2 ملازم خاص طور پر کاکروچز مارنے کے لیے رکھے تھے۔ ان میں سے ایک ملازم نے کار کی صفائی کی، جو کاکروچ اندر تھے انہیں باہر نکالا، پھر علی پامیلا کے ساتھ اگلی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ گاڑی کے شیشے چڑھا دیے، پامیلا نے گاڑی سٹارٹ کر کے آگے بڑھائی۔ احاطے سے باہر آ کر راستوں سے گزرتے ہوئے انہوں نے لوگوں کو پریشان دیکھا۔ اکثر عورتیں اور بچے کاکروچ سے ڈرتے ہوئے چیخ رہے تھے، ادھر سے ادھر بھاگ رہے تھے۔ ان کے لوگ انہیں سمجھا رہے تھے کہ لال بیگ سے جانی نقصان نہیں پہنچتا، اس لیے خوفزدہ نہیں ہونا چاہیے۔ بازاروں میں دکانیں بند تھیں، گوشت، سبزی اور پھلوں کی دکانیں کھلی تھیں۔ دکانداروں اور خریداروں نے خرید و فروخت بھی جاری رکھی تھی اور کاکروچز بھی مارتے جا رہے تھے۔ پامیلا نے کہا، مجھے ساتھ کیوں لائے ہو؟ یہ قابل دید مناظر تو نہیں؟ جو مناظر قابل دید نہیں ہوتے وہ سبق آموز ضرور ہوتے ہیں۔ انسان ان رینگنے والے حقیر جانداروں کو جوتوں تلے مسل دیتا ہے۔ آج یہ حقیر تعداد میں بے شمار ہیں تو جوتوں تلے مسلنے والا انسان ان سے پناہ مانگ رہا ہے، ان سے امان چاہتا ہے۔ واقعی آج ہم ان کے مقابلے میں کم تر ہیں۔ آخر ان پر کس طرح قابو پایا جائے گا؟ جب تک انہیں مارنے والی دوائیں بازار میں نہیں آئیں گی، یہ ہمارے اعصاب پر سوار رہیں گے۔ اس نے ایک بینک کے قریب پہنچ کر پامیلا سے کہا، گاڑی روکو۔ اس نے گاڑی روک دی۔ بینک کے اندر سے چند عورتوں کے چیخنے کی آوازیں سنائی دی تھیں۔ اس کے بعد ایک گولی چلنے کی آواز آئی تھی۔ وہ کار کا دروازہ کھول کر باہر نکلا۔ پامیلا نے پوچھا، کہاں جا رہے ہو؟ بینک کے اندر کوئی گڑبڑ ہے، میں ابھی آتا ہوں۔ وہ دروازہ بند کر کے تیزی سے چلتا ہوا بینک کے دروازے پر آیا۔ ایک شخص نے شارٹ گن سے اس کا نشانہ لیتے ہوئے کہا، رک جاؤ، بینک بند ہے۔ علی نے کہا، واہ کیا منظر ہے، تم نے میرا نشانہ لیا ہے اور کوئی تمہارا نشانہ لے رہا ہے۔ نشانہ لگا لینے والے نے بے اختیار پیچھے سر گھما کر دیکھا۔ علی نے اسے ایک ٹھوکر ماری۔ شارٹ گن اس کے ہاتھوں سے نکل کر فضا میں بلند ہوئی۔ علی کا دوسرا ہاتھ اس کے منہ پر پڑا۔ وہ بینک کے اندر جا کر فرش پر گرا۔ علی نے شارٹ گن کو کیچ کر کے دیکھا۔ اندر صرف ایک شخص کے ہاتھ میں ریوالور تھا۔ اس نے بینک مینیجر کو نشانے پر لے رکھا تھا۔ بینک کا سیکیورٹی گارڈ فرش پر مردہ پڑا ہوا تھا۔ علی نے اندر گھستے ہی شارٹ گن سے فائر کیا۔ ریوالور والے کے ہاتھ میں گولی لگی۔ ریوالور چھوٹ کر میز پر آیا۔ وہ دوسرے ہاتھ سے اسے اٹھانا چاہتا تھا۔ علی نے کہا، خبردار، ذرا بھی حرکت کرو گے تو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ مینیجر، ریوالور اٹھا لو۔ مینیجر نے ریوالور اٹھا لیا۔ زخمی ڈاکو کو نشانے پر رکھ کر بولا، تم سب اپنے ہتھیار پھینک دو ورنہ تمہارا یہ لیڈر مر جائے گا۔ ایک ڈاکو نے ہتھیار پھینکنے سے پہلے میدان مارنے کی کوشش کی۔ مینیجر کے ہاتھ سے ریوالور گرا نہ چاہا۔ اس نے صحیح نشانہ لیا لیکن ہاتھ ہل گیا۔ گن سے نکلنے والی گولی اپنے ہی ساتھی کو جا لگی۔ وہ دونوں پیر جھٹک رہا تھا، اچھل رہا تھا۔ پتہ چلا کہ کاکروچ اس کی پتلون میں گھس گئے تھے اور اسے نچا رہے تھے۔ ناچنے والے کے ایک ہاتھ میں گن اور دوسرے ہاتھ میں ایک اٹیچی تھی۔ لباس کے اندر سے کاکروچ کو باہر نکالنے کے لیے دونوں ہاتھوں کی ضرورت تھی اور وہ گن نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ اس گن کے ذریعے جان بچا کر بھاگ جانے کی امید تھی۔ وہ اٹیچی پھینک کر کاکروچ مار سکتا تھا، لیکن اٹیچی بھی اہم تھی، اس میں ڈاکے کا مال بھرا ہوا تھا۔ علی ان سب کا راستہ روکے دروازے پر کھڑا ہوا تھا۔ اس نے راستہ صاف کرنے کے لیے دروازے کی طرف دوڑ لگاتے ہوئے علی پر فائر کیا، لیکن لباس کے اندر کئی لال بیگوں نے پھر ہلچل مچا دی تھی۔ وہ دوڑنے کے دوران لڑکھڑا کر اوندھے منہ فرش پر گرا۔ اس کے ساتھ اٹیچی بھی گر کر کھل گئی۔ اندر سے نوٹوں کی گڈیاں اور کئی کاغذات اور ایک ڈائری نکل کر فرش پر پھسلتی ہوئی علی کے قدموں میں آئیں۔ علی نے پھسل کر آنے والے کے بازو میں گولی مار کر اس سے گن چھین لی۔ بینک کا عملہ ڈاکہ ڈالنے والوں پر قابو پا رہا تھا۔ علی جھک کر ڈائری اور کاغذات فرش پر سے اٹھا رہا تھا۔ بازو پر گولی کھا کر زخمی ہونے والے نے کراہتے ہوئے کہا، دوست میرا ساتھ دو، میں تمہیں منہ مانگی رقم دوں گا۔ ڈائری اور کاغذات چھپا لو، میں گرفتار ہو جاؤں گا، کوئی بات نہیں۔ ان کاغذات پر جو نام اور پتہ لکھا ہے
उन्हें इस पते पर पहुंचा दो, प्लीज उन्हें फौरन छुपा दो। अली ने फौरन ही वो कागजात मोड़कर जेब में ठूंस लिए, डायरी भी छुपा ली। फिर जख्मी के गिरेबान को पकड़कर उठाते हुए बैंक के एक मुलाजिम को मुखातिब किया, ए मिस्टर, इधर आओ और ये लो नोटों की गड्डियाँ, मैनेजर के पास ले जाओ। मैनेजर ने आगे बढ़कर अली का शुक्रिया अदा करते हुए मुसाफहा किया। थोड़ी देर बाद पुलिस वाले आ गए। उन्होंने डाका डालने वालों को हिरासत में लिया और अली से पुलिस स्टेशन चलने को कहा। डॉक्टर मोहम्मद उनीब सलीमी के साथ मज़ीद अक़सात सुनने के लिए हमारे चैनल का सब्सक्राइबर बनें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो के मुतालिक नोटिफिकेशंस मिलती रहें। हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर करें और हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। ISI और पाक आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। हम फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह एक नई किस्त के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।